अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इस केस के आगाज में हैमा खातून और गोगचे कबीले की खवातीन पर एक पुरजोश खिताब करती हैं, क्योंकि आज कबीले में बहार का पहला दिन था और इस दौरान हैमा खातून कबीले की सलामती और हिफाजत के लिए भी दुआ मांगती हैं। इसके बाद सारी खवातीन दोबारा काम पे लग जाती हैं और दूसरी तरफ तुरगत हथियार करने में मसरूफ था। दुहान और बमसी भी उसकी मदद कर रहे थे कि इतने में अर्तुगुल भी वहां आ जाता है और तुरगत से गले मिलता है। तुर्गत कहता है कि भाई आपका शुक्रिया कि आपने मुझे मेरे बाबा दैली दमीर का काम जारी रखने की इजाज़त दी, इससे उनकी रूह को सुकून मिलेगा। अर्तुगुल कहता है कि उनकी रूह को असल सुकून बातीन की सरहद पर मिलेगा। अब सबको ये बताने का वक्त आ गया है कि हम बातीन की सरजमीन पर जा रहे हैं। तुर्गत कहता है कि बहुत सारे सिपाही आपके साथ जाने के लिए तैयार हैं भाई, जब भी आप चाहें। फिर संगतेकन कहता है लेकिन कबीले के जिरगे वाले लोग अमन चाहते हैं और वो यहाँ ज़्यादा सुकून महसूस कर रहे हैं। अर्तुगुल कहता है कि असल जंग अब शुरू हुई है भाई, अगर ज़रूरत पड़ी तो हम चंद लोगों के साथ भी यहाँ से हिजरत करके चले जाएंगे, जैसे कि हमारे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की थी। जबकि दूसरी तरफ कुंदुकतू एक हाथ से कोट पहनने की कोशिश कर रहा था, क्योंकि उसका दूसरा हाथ बीमारी की वजह से बंधा हुआ था, लेकिन वो कोट नहीं पहन जा पाता और गुस्से में लकड़ी वाली कोंटी गिरा देता है। और दूसरी तरफ हकीम अर्तुग ने अर्तुगुल और सुंगरतेकन को एक ज़रूरी बात बताने के लिए बुलाया था। हकीम अर्तुग कहता है कि ये बात गुंदुकतू के बारे में है। मैं ये नहीं जानता कि उनका बाजू कब तक ठीक होगा, इसलिए वो इन हालात में सिपाहियों का कमांडर के तौर पर अपनी जिम्मेदारी नहीं पूरी कर सकते, लेकिन अर्जाम में एक बेहतरीन हकीम है और बेहतर यही होगा कि उसको जल्द से जल्द अपना बाजू दिखाना चाहिए उनको। अर्तुगुल कहता है कि मैं आज ही वालदा से बात करता हूँ, और जहाँ तक बात रही जिम्मेदारी की, तो हम सिपाहियों को बगैर लीडर के नहीं छोड़ सकते, और ये मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि ख़तरा बहुत करीब है। और अगले सीन पर सादुद्दीन गोंजागुल और अपने सिपाहियों के साथ जंगल में नुआन से मिलने जाता है। गोंजागुल नुआन को देखकर कहती है, तो ये आदमी था जिससे आप मुझे मिलाना चाहते थे? सादुद्दीन कहता है हाँ। फिर गोंजागुल के जहन में वो मंजर आ जाता है जब गुंदुकतू नुआन को पकड़कर कबीले में ले गया था और कह रहा था कि इसने हमारे बहुत से सिपाहियों को शहीद किया है। फिर नुआन खड़ा होकर कहता है, मुझसे खौफजदा मत हो गोंजागुल, मैं जानता हूँ कि हम दोनों का मकसद एक है। फिर सादुद्दीन कहता है कि जब तक अर्तुगुल के खून का आखिरी कतरा भी नहीं बह जाता, तुम अपनी जिंदगी इस आदमी के साथ वफ़ कर दोगी गोंजागुल। तुम्हारी जिम्मेदारी ये है कि तुमने दोनों कबीलों की जासूसी करनी है। गोंजागुल कहती है, मुझे तब तक सुकून नहीं मिलेगा जब तक मैं दोनों कबीलों को जला ना दूं, और इसके लिए मकसद के लिए मैं कुछ भी कर सकती हूँ। फिर वो इनसे इजाज़त लेकर एक तरफ चली जाती है। उसके जाने के बाद नुआन कहता है कि खूबसूरती के साथ साथ ये बहादुर भी बहुत है। मैं बहुत सी जगहों पर गया हूँ, लेकिन कभी ऐसी जैसी खूबसूरत औरत नहीं देखी। फिर सादुद्दीन कहता है कि ये बहुत ज़्यादा होशियार है और इंशाअल्लाह ये मसला ख़त्म हो जाने के बाद मैं इसे अपने महल में ले जाऊंगा और अपनी खिदमत के लिए रखूंगा इसे। लेकिन नुआन कहता है कि मैं नहीं चाहता कि ये औरत महल में जाकर ज़ाया हो जाए, जी मुझे बहुत अच्छी लगी है। सादुद्दीन कहता है, तो ठीक है, तुम इसका पहले दिल जीत लो, लेकिन याद रखो आज से तुम मेरे मेहमान खाने में नहीं आओगे। अगर हमने मिलना हुआ तो इसी जगह पर मिलेंगे जहाँ पर आज हम खड़े हैं। ये कहकर सादुद्दीन वहां से चला जाता है। जबकि अगले सीन पर कबीले में बानो जिजक की मंगनी की तैयारी हो रही थी, क्योंकि आज रात अर्तुगुल और हैमा खातून ने तो तेकन के पास बानो जिजक का हाथ मांगने के लिए जाना था। गोगचे बानो जिजक को कपड़ों का एक नया जोड़ा देती है तोहफे में, जिसे देखकर बानो जिजक बहुत खुश होती है और गोगचे का शुक्रिया अदा करती है। जबकि दूसरी तरफ हलीमा अपने भाई शहीर और अर्तुगुल के भाई दुंदार के लिए बिस्तर लगवा रही थी, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा जल्दी वापस आने वाले थे। इतने में वहाँ अर्तुगुल भी आ जाता है और हलीमा कहती है कि मैं नहीं जानती कि मैं कल तक कैसे बर्दाश्त करूँगी, क्योंकि मैंने शहीर और दुंदार को बहुत ज़्यादा याद किया है। अर्तुगुल कहता है कि इंशाअल्लाह जब हमारा बेटा पैदा होगा तो उनका चाचू और मामू यहाँ मौजूद होंगे, और ये हमारे लिए बहुत खुशी की बात है। जबकि दूसरी तरफ सलजान कुंदुकतू के पास पहुँचती है और लकड़ी वाली कोंठी गिरी हुई देखती है और कुंदुकतू गुस्से और मजूसी के साथ बैठा हुआ था। सलजान परेशान होकर पूछती है, क्या बात है? कुंदुकतू कहता है कि मैं अपना लिबास खुद ही नहीं पहन सका। सलजान कहती है, मैं आपकी मदद करती हूँ।
آج بہار کا پہلا دن ہے اور سب لوگ آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ گندگدو کہتا ہے نہیں سلجان، مجھے مدد کی ضرورت نہیں ہے، میں اس حالت میں لوگوں کے سامنے نہیں جانا چاہتا۔ باہر ہر طرف بہار کے پہلے دن کی خوشیاں منائی جا رہی تھیں، ہر طرف کھانے پک رہے تھے اور لوگوں میں بانٹے جا رہے تھے۔ بمسی ایک گھوڑے پر طویل علی کو بٹھا کر لاتا ہے اور بلند آواز میں کہہ رہا تھا، ہمارا بہادر سپاہی طویل علی آ رہا ہے، یہ آج ختنہ کروانے کے لیے آ رہا ہے۔ پھر بمسی اسے گھوڑے سے اتارتا ہے۔ ارطغرل اسے کہتا ہے، طویل علی یہ آج سپاہی بننے کا وقت ہے۔ طویل علی کہتا ہے، ارطغرل بھائی میں آپ جیسا سپاہی بنوں گا ایک دن انشاءاللہ۔ پھر ترگت اسے ایک نئی تلوار تحفے میں دیتا ہے۔ طویل علی تلوار نکال کر کہتا ہے، یہ ایک ایسا ہی تحفہ ہے جسے میں چاہتا تھا۔ پھر حکیم ارطغرل سے کہتا ہے، طویل علی اگر تم تیار ہو تو شروع کریں۔ اس کے بعد ارطغرل طویل علی کو پکڑتا ہے اور حکیم ارطغرل اس کا ختنہ کر دیتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف مشقی احاطے میں کافی سپاہی موجود تھے جو مختلف قسم کی مشقیں کرنے میں مصروف تھے۔ تو تیکن اور ارطغرل کے ساتھی سپاہیوں کی کشتی دیکھ کر لطف اندوز ہو رہے تھے کہ اتنے میں ارطغرل اور سنگر تیکن بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں اور وہ بھی کشتی دیکھنے لگتے ہیں۔ پھر سنگر تیکن کہتا ہے کہ ہمارے لوگ کتنے خوش ہیں، انشاءاللہ یہ ہمیشہ کے لیے ہوگا۔ ارطغرل کہتا ہے کہ ہمارا قبیلہ خطرے میں ہے اور گونجا گل بھاگ گئی ہے، نوان نہ جانے کب سامنے آ جائے، اور اب سعد الدین بھی کوئی منصوبہ بنا رہا ہوگا ہمارے خلاف۔ سنگر تیکن کہتا ہے ہمیں جنگ کے لیے تیار رہنا ہوگا بھائی۔ ارطغرل کہتا ہے میرا بھی یہی خیال ہے بھائی، اور یہ خاموشی اچھی علامت نہیں ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ ہمارے قبیلے کو کئی مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا اور ہمارے سپاہی اس وقت لیڈر کے بغیر ہیں۔ اگر گندگدو بھائی ذمہ داریوں سے ہٹ گئے تو میں چاہتا ہوں کہ ان کی جگہ آپ یہ ذمہ داری سنبھال لیں۔ سنگر تیکن ہاں میں سر ہلاتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف قبیلے کی خواتین کے درمیان تیر اندازی کا مقابلہ ہو رہا تھا۔ مختلف خواتین باری باری آ کر اپنی قابلیت کا اظہار کر رہی تھیں۔ بانو ججک بھی اس قبیلے میں شریک تھی۔ پھر وہ ایک تیر چلاتی ہے جو بالکل درمیان میں جا کے لگتا ہے اور اس طرح بانو ججک یہ مقابلہ جیت جاتی ہے۔ سب عورتیں اس کو مبارکباد دیتی ہیں۔ پھر ہیما خاتون بھی اس کے پاس آ کر مبارکباد دیتی ہے اور اسے ایک چیز تحفے میں دیتی ہے۔ جبکہ دوسری طرف سپاہیوں کی کشتی چل رہی تھی اور سب لوگ دیکھ کر اتنے لطف اندوز ہو رہے تھے کہ ایک کشتی ختم ہونے کے بعد تو تیکن کہتا ہے کہ اپنا ایک سپاہی منتخب کرو ارطغرل بھائی جس پر آپ کو بہت زیادہ اعتماد ہو، تاکہ ہم دیکھ سکیں کہ کس کے سپاہی زیادہ مضبوط ہیں۔ میں جہاز کو اپنی طرف سے منتخب کرتا ہوں۔ پھر ارطغرل کہتا ہے کہ باہر آؤ بمسی، اور پھر اسی دوران بمسی اور جہاز کے درمیان کشتی شروع ہو جاتی ہے۔ دونوں قبیلوں کے سپاہی اپنی طرف کے سپاہی کا نام پکارنے لگتے ہیں اور بمسی اس کا بازو قابو کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ ہار مان لو بھائی۔ پہلے جہاز انکار کرتا ہے لیکن جب بمسی اس کا بازو مزید موڑتا ہے تو وہ ہار مان جاتا ہے اور اسی طرح بمسی کشتی یہ جیت جاتا ہے اور جہاز غصے سے وہاں سے جانے لگتا ہے تو بمسی اسے کہتا ہے کہاں جا رہے ہو بھائی، آ جاؤ، ہو سکتا ہے کہ اگلی بار تم جیت جاؤ۔ لیکن جہاز نہیں رکتا اور غصے میں وہاں سے چلا جاتا ہے۔ پھر تو تیکن بمسی سے کہتا ہے کہ آج تم نے ثابت کر دیا کہ تم اکھاڑے میں بھی ایک مضبوط سپاہی ہو۔ اس کے بعد وہ بمسی کو انعام کے طور پر تیر رکھنے والا ایک تھیلا دیتا ہے۔ جبکہ دوسری طرف سپاہی جہاز اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر قبیلے سے نکل جاتا ہے۔ جبکہ اگلے سین پر خواتین کے درمیان تیر اندازی کے مقابلے میں مصروف تھیں۔ اتنے میں ارطغرل اور سنگر تیکن حکیم ارطغرل کو لے کر وہاں پہنچ جاتے ہیں۔ ہیما خاتون ان کے پاس آ کر پوچھتی ہے، خیریت ہے؟ اتنی خوشی والے دن بھی آپ اتنے پریشان کیوں ہیں؟ ارطغرل کہتا ہے، والدہ اگر آپ اجازت دیں تو ہم آپ سے ایک اہم مسئلے پہ بات کرنا چاہتے ہیں۔ ہیما خاتون پریشان ہو کر پوچھتی ہے، کیا ہوا؟ پھر حکیم ارطغرل کہتے ہیں کہ گندگدو بھائی کی بیماری میرے علم سے باہر ہے، ان کو فوری طور پر الزام لے جانا ہوگا تاکہ وہ وہاں سے صحت یاب ہو سکیں۔ پھر سنگر تیکن کہتا ہے کہ اس حالات میں میرا بھائی سپاہیوں کے کمانڈر کی ذمہ داری نہیں سنبھال سکتا۔ ارطغرل کہتا ہے، والدہ ہمیں یہ مسئلہ حل کرنا ہوگا اس سے پہلے کہ یہ خبر دشمنوں تک پہنچ جائے۔ جبکہ دوسری طرف گندگدو اور سلجان اپنے خیمے میں موجود تھے۔ سلجان نے سب چیزیں دوبارہ اپنی جگہ پر رکھ دی تھیں۔ پھر گندگدو کہتا ہے، شکریہ سلجان، اب مجھے یہاں اکیلا چھوڑ دو۔ سلجان پریشان ہو جاتی ہے۔ پھر گندگدو پھر اسے جانے کا کہتا ہے۔ پھر سلجان اٹھ کر باہر نکل جاتی ہے۔ اس کے جانے کے بعد گندگدو کہتا ہے، یا رب اس درد میں میرا مزید امتحان نہ لو، میری جان لے لو اور مجھے اس درد سے یا تو بچا لو۔
اور اس طرح یہاں پہ اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔